अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि तमाम नए आने वाले नायाब, पावरफुल और बेहतरीन वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग घर में बैठे बिठाए इन अमलियात व तलस्मात से इस्तिफ़ादा हासिल करते रहो। आज का ये नायाब और बेहतरीन अमल ख़ास कर मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत के लिए है। मियाँ बीवी के दरमियान वो मोहब्बत जो दावत डाली गई हों काला जादू और बंदिशों के दरमियान। काला जादू और बंदिशों की वजह से अक्सर बहुत से ऐसे घर हैं जिसमें मियाँ बीवी के दरमियान तलाक वाक़या हो जाती है। शोहर बीवी को घर से निकाल देता है, बीवी घर छोड़ के चली जाती है। हर वक्त घर में लड़ाई झगड़े, बेचैनी, बेसकूनी, बात बात पर लड़ना झगड़ना, बच्चों को खर्चा न देना, बीवी को खर्चा न देना, बीवी को अपना बीवी न समझना, बीवी को पराई समझना। आजकल इस दौर में जहाँ पर औरतों की तादाद ज़्यादा है वहीं काला जादू करने वाले औरतें भी ज़्यादा है। अक्सर मर्द घर से बाहर अफेयर चलाते हैं, औरतों में मशगूल रहते हैं, घर में टाइम नहीं देते, या उन पर बाहर लड़कियां औरतें ऐसा जादू करते हैं, बंदिशें करते हैं कि वो शख्स फिर अपने घर का नहीं रहता, वो शख्स फिर अपने घर को घर नहीं समझता, वो सिर्फ एक मुसाफिर खाना समझता है, आकर रात गुजारकर वापस चला जाता है। मेरे पास जो केसेस आते हैं उनमें से तकरीबन 60% ऐसे केसेस होते हैं जिनमें मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़े और टेंशन चलते हैं। प्यारे दोस्तों, इस तलस्म को मोहब्बत के कामों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस तलस्म को सिर्फ़ और सिर्फ जायज़ काम के लिए इस्तेमाल कीजिएगा, नाजायज़ काम के लिए हरगिज़ इस्तेमाल मत कीजिएगा। कोशिश कीजिएगा कि मोहब्बत के काम जायज़ उमूर के लिए कीजिएगा, मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत के लिए कीजिएगा, बहन भाइयों के दरमियान मोहब्बत के लिए कीजिएगा, रिश्तेदारों के दरमियान मोहब्बत के लिए कीजिएगा। इस तलस्म को शोहर अपनी बीवी के लिए लिख सकता है, बीवी अपने शोहर के लिए लिख सकती है, अपने बहन भाइयों के लिए लिख सकते हो, अपने वालिदैन के लिए लिख सकते हो, अपने रिश्तेदारों के लिए लिख सकते हो, अपने उन रिश्तेदारों के लिए लिख सकते हो जो एक दूसरों से नाराज़ हो, अपने उन रिश्तेदारों के लिए लिख सकते हो जो आपसे नाराज़ हो, अपने उन रिश्तेदारों के लिए लिख सकते हो जो आपसे मुखालफत रखता हो, जो आपसे दुश्मनियाँ करता हो, अपने उन रिश्तेदारों के लिए लिख सकते हो जो हमेशा आपको नुकसान देने के दर पे हो। प्यारे दोस्तों, कमेंट बॉक्स मैं चेक करता रहता हूँ, लोगों के कमेंट चेक करता रहता हूँ, लोगों के कमेंट देखता रहता हूँ। लोग मुझे मैसेज भी करते हैं, कमेंट भी करते हैं, कॉल भी करते हैं कि हम आंसर कैसे इस्तेमाल करें, हम साथ कैसे इस्तेमाल करें। इसकी वजह यह है कि लोग वीडियो लास्ट तक, आखिर तक नहीं देखते, वीडियो खोलते ही स्किप कर देते हैं, टाइटल देखते हैं, थंबनेल देखते हैं, वीडियो गौर से नहीं देखते। जो शख्स वीडियो लास्ट तक, आखिर तक नहीं देखता वो तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब न करे और ना ही मुझे मैसेज करे, ना ही मैं ऐसे मैसेजेस और कमेंट का जवाब देता हूँ। आजकल आप लोगों के आसानी के लिए हर वीडियो में मैं ये कोशिश करता रहता हूँ इन 3-4 दिनों से, जिसमें मेरे एक भाई ने मुझे बार बार इसरार के बाद एक मशवरा दिया कि साथ कैसे निकाला जाता है और आंसर कैसे निकाला जाता है। इस 2 लिंक को मैंने आप लोगों के लिए कमेंट बॉक्स में ही रखा है। कमेंट बॉक्स पर पहले कमेंट में आप लोगों को दिखाई देगा कि साथ का लिंक अलग रखा हुआ है और आंसर निकालने का लिंक अलग रखा हुआ है। जब तक आप लोग साथ निकालने पर और आंसर निकालने पर अबूर न रखो, उस वक्त तक अमलियात में आप लोग कदम मत रखिएगा।
پیارے دوستوں، اسی طرح آپ لوگوں کے آسانی کے لیے میں کوشش کرتا رہوں گا کہ ویڈیوز چھوٹے سے چھوٹے بناؤں تاکہ آپ لوگوں کو بہترین انداز میں سمجھا بھی سکوں اور آپ لوگوں کا ٹائم بھی ضائع نہ ہو۔ تو محبت کا یہ طلسم بہت ہی نایاب اور زبردست طلسم ہے۔ اس طلسم کو آپ لوگوں نے شمس کے ساتھ میں لکھنا ہے۔ ویسے تو شمس کا ساتھ اتوار کے دن کا پہلا ساتھ ہوتا ہے، لیکن 24 گھنٹے کے درمیان آپ کسی بھی ٹائم میں ایڈجسٹ کر کے لکھ سکتے ہو۔ شمس کے ساتھ میں سب سے پہلے آپ نے 2 عدد تعویذ لکھنے ہیں۔ دونوں تعویذوں کو عرق گلاب اور نیلے سیاہی سے لکھا جاتا ہے۔ اس تعویذ میں جہاں محبت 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 لکھا ہے، اس کے نیچے اپنا نام اور مطلوب کا نام بھی لکھنا ہے۔ دونوں تعویذوں کو لکھنے کے بعد دونوں تعویذوں کو ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے کر، نیلے کپڑے کا کور کا مطلب اس میں لپیٹ کر تعویذ کے طور پر استعمال کرنا ہے۔ ایک نقش آپ لوگوں نے اپنے گلے میں ڈال دینی ہے یا بازو پہ پہن دینی ہے۔ ایک نقش کو، دوسرا جو نقش ہوگا اس کو آپ لوگوں نے مطلوب کے عنصر کے مطابق استعمال کرنی ہے۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد آپ نے 12 عدد الگ سے نقش لکھنے ہیں۔ اسی طریقے سے اس 12 نقش کو بھی آپ لوگوں نے شمس کے ساتھ میں ہی لکھنا ہے۔ اس کے بعد ان 12 نقش کو آپ لوگوں نے ہر گھنٹے میں ایک ایک کر کے جلا دینی ہے۔ جلاتے وقت بتیوں پر کچھ بھی نہیں لگانا، صرف اور صرف بار بار یہ الفاظ اپنے دہرانے ہیں کہ فلاں بن فلاں کے دل میں اپنا شدید محبت ڈال رہا ہوں اور فلاں بن فلاں کو اپنے طرف کھینچ رہا ہوں تاکہ وہ مجھ سے محبت شدید کرے۔ اس طلسم کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ دل کھول کر لکھ سکتا ہے۔ اس نقش کو صرف اور صرف لکھ سکتے ہو، اس کا فوٹو پرنٹ، فوٹو کاپی مت نکالیے گا، کیونکہ یہ لکھنے میں بہت زیادہ آسان ہے۔ یہ موکل پر مشتمل ہے، اس کے 4 عدد موکل اور 6 عدد خادم ہوتے ہیں، جو کہ بہت ہی بہترین اور نایاب قسم کا کام کرتا ہے۔ اس طلسم کا کام 3 دن کے اندر اندر آپ کو اس کا رزلٹ آئے گا۔ اس عمل کے کرنے کے بعد آپ لوگوں نے کم از کم 16 دن تک پھر کوئی دوسرا عمل محبت کا اسی کام کے لیے یا اسی شخص کے لیے نہیں کرنا۔ اگر ویڈیو پسند آ گیا ہو تو کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیجئے گا، ساتھ میں کومنٹ کیجئے گا اور اپنی رہنمائی سے مجھے آگاہ کیجئے گا۔ یہ بھی کومنٹ کیجئے گا کہ ساتھ اور عنصر نکالنے کا جو لنک میں نے آپ لوگوں کے لیے کومنٹ باکس میں رکھا ہے، آپ لوگوں کو اچھا لگا یا نہیں۔ کوشش کرتا رہوں گا کہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کروں۔ یہ بھی کومنٹ کیجئے گا کہ جس دوست کا میں نے رات کے وظیفے میں نام ڈالا ہے اسے کتنا فائدہ ملا ہے، تاکہ اس کو ڈبل میں شامل کروں۔ رات کے وظیفے میں خصوصاً درود شریف کے حلقے میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا۔ خصوصاً وہ دوست، وہ بہن بھائی جو لائیو کام کروانا چاہتے ہو، وہ کسی بھی ٹائم کومنٹ باکس میں یا واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے۔ اللہ تعالیٰ تمام بہن بھائیوں کا مدد کرے، جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت کرے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہو۔ پیارے دوستوں، ان بہن بھائیوں کو بھی ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا جو کالا جادو اور بندشوں کی وجہ سے مصیبت میں مبتلا ہے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔